बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी। अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद डॉक्टर GM चौधरी के साथ आप इसे लीगल हेल्प यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं और कैरियर प्लानिंग एकेडमी के चैनल पर भी देख सकते हैं। चूँकि मेरे जितने भी प्रोग्राम होते हैं उनकी एक तालीमी अहमियत होती है और वो स्टूडेंट्स और ख़ास तौर पर जो लॉ के स्टूडेंट्स हैं और आम लोग जो हैं उनके लिए भी उतने ही अहम होते हैं। अभी आज सिंध के जो 2 डिवीजन्स के बल्दियाती इंतखाबात हैं उनके नताइज सामने आए। वो बड़े दिलचस्प नताइज हैं। मैं उन नताइज पर तो बात नहीं करूँगा, लेकिन मैं एक इशू पर बात ज़रूर करूँगा। वो ये है कि कहा जा रहा है या जो रिपोर्ट्स हैं MQM के ज़राए के मुताबिक 5 से 7% वोट्स कास्ट हुए हैं, जबकि जो दूसरे ज़राए हैं उनके मुताबिक ये 10 से 15 या 17% के दरमियान वोट कास्ट हुए। अब ये बड़ी दिलचस्प बात है। हम जमहूरियत पर यकीन रखते हैं और हमारा आइन जो है वो जमहूरियत पर बेस्ड है। जमहूरियत एक ऐसा सिस्टम है कि जिसमें मेजॉरिटी रूल करती है, यानी कि कम से कम जो जीतने वाला शख्स है उसने 50% से ज़्यादा वोट लिए हों। मेजॉरिटी तो यकीनन यही होती है। लेकिन हमारे यहाँ पर अब बड़ी दिलचस्प बात है कि फ़र्ज़ करें कि अगर सिंध के ये जो बल्दियाती 2 डिवीजन्स के इलेक्शंस हैं उनमें अगर 15% या 20% भी वोट कास्ट हुए हैं, तो उसका मतलब ये हुआ कि 80% वोटर जो है वो इलेक्शन में वोट डालने नहीं आया। तो अगर मजमूई तौर पर आप देखेंगे तो 100% में से अगर 15 से 20% लोगों ने भी अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया है और 80% लोगों ने वोटों हिस्सा ही नहीं लिया, तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि ये जो नताइज हैं ये जमहूरियत की अलामत है या इनमें अक्सरियत जो है उनको हुकूमत करने का हक़ हासिल है। अब बड़ी दिलचस्प बात है, अगर ये जो 10 या 15% वोट कास्ट हुए हैं इनमें से अगर जीतने वालों का तनासब देखेंगे तो वो यकीनन यही 15-20% कोई 40-50% होगा जो कास्ट वोट हुए हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कहीं पर 1000 वोट कास्ट हुआ है तो अगर किसी शख्स ने 501 वोट ले लिए हैं तो वो शख्स जो है वो नुमाइंदगी का हकदार है, चाहे उस हल्के में 10,000 वोट ही क्यों ना हो। तो जनाब, ये जमहूरियत कतई तौर पे नहीं है। दुनिया में ये जो सिस्टम है इसका हल मुख्तलिफ तरीक़ों से निकाला गया है और जिनमें ख़ास तौर पर जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है उसका तरीक़ाकार भी अडॉप्ट किया गया है। बहरहाल दुनिया के ऐसे मालिक भी हैं जहाँ पर वोट ना कास्ट करना जुर्म डिक्लेयर किया गया है। तो यकीनन देखें कि हमारे मुल्क में हमारे जो लीडर हैं और ख़ास तौर पर वो जो पेशावर सियासतदान हैं वो जमहूरियत की बड़ी बात करते हैं, लेकिन आज तक उन्होंने इलेक्टोरल सिस्टम जो है उसकी इम्प्रूवमेंट के लिए कभी बात नहीं की। तो जनाब, जिस मुल्क में इवन अगर आप हमारे जो कौमी इलेक्शंस हैं उनको देखें तो कभी भी उनमें 50% से ज़्यादा वोट कास्ट नहीं हुआ, तो अगर कभी कभार 50% से ज़्यादा कास्ट हो गए तो ये भी एक अजूबे वाली बात है, क्योंकि मैं यकीन नहीं रखता कि एग्जैक्टली ऐसे हुआ होगा। वो जस्ट फिगर फजिंग ही हो सकती है। तो जनाब, ये एक ऐसी जमहूरियत है कि जिसमें अक़लियत जो है वो तो हुकूमत कर रही होती है और अक्सरियत जो है वो घर बैठी होती है। उसे इंतखाबी सिस्टम से, उसे नुमाइंदगी के सिस्टम से कतई तौर पर कोई गरज नहीं होती। तो इसलिए इस वक्त हमारे अभी पंजाब असम्बली जो है वो तहलील हो चुकी है। खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली जो है वो कहा जा रहा है कि 1-2 दिन में तहलील कर दी जाएगी और हो सकता है
کہ قومی اسمبلی یا باقی اسمبلیوں کے الیکشنز جو ہیں وہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اپریل تک ہو سکتے ہیں۔ تو چلیں اگر اپریل میں نہ بھی ہوں تو پھر دیکھیں کہ اگست میں ان تمام اسمبلیوں یعنی کہ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کی مدت جو ہے وہ ختم ہونے والی، تو یقیناً 3 ماہ کے اندر اگر الیکشن ہوں تو وہ اکتوبر نومبر میں جا کے ہوں گے، تو اس وقت تک کافی ٹائم ہے کہ ہمارے یہاں پر انتخابی اصلاحات جو ہے وہ کی جانی چاہیے، اور یہ مقرر کر دینی چاہیے کہ جس بھی حلقے میں جو وننگ ریشو ہے، یعنی کہ وہ کینڈیڈیٹ جو جیت رہا ہے یا جو کامیاب ہے، اگر اس کے ٹوٹل ووٹس کے 50% سے کم ووٹس ہوں گے تو اس کو وننگ ڈکلیئر نہیں ہونا چاہیے۔ تو اس کا بار بار آپ الیکشنز کرائیں، جب دیکھیں کہ کینڈیڈیٹس کو یہ پتہ ہوگا کہ ہمیں ہر صورت میں 50% سے زیادہ ووٹ لینے ہیں، تو پھر وہ یقیناً وہ ووٹر کے پیچھے جائیں گے، اور خاص طور پر وہ جو دھاندلی کی جاتی ہے وہ بھی نہیں کی جاتی۔ وہ اس لیے کہ جب حقیقی ووٹر ووٹ ڈالنے آئے گا تو پھر دھاندلی جو ہے اس کی گنجائش بھی ختم ہو جائے گی۔ دھاندلی کس صورت میں کی جاتی ہے کہ اکثر ان لوگوں کے ووٹ کاسٹ کر دیے جاتے ہیں جو لوگ پولنگ سٹیشن پر ووٹ ڈالنے کے لیے آتے ہی نہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا جو الیکٹورل سسٹم ہے یعنی کہ انتخابی سسٹم جو ہے اس میں بہت زیادہ اصلاحات کی ضرورت ہے، اور اس میں سب سے بڑی اصلاح یہ ہے کہ اس میں میجورٹی یعنی کہ اکثریت کی نمائندگی ہونی چاہیے، یعنی کہ جو بھی جیتنے والا کینڈیڈیٹ ہے اسے کم از کم اس چیز کا پابند بنایا جائے کہ جب تک وہ اس حلقے کے ٹوٹل نمبرز کی میجورٹی کا امیدوار نہیں ہوگا اس کو جیتا ہوا ڈکلیئر نہیں کیا جائے۔ یہ ہمارا الیکشن کمیشن، ہماری جو حکومتیں ہیں ان کو اس ایشو پر غور کرنا چاہیے، اور فوری طور پر جو انتخابی قوانین ہیں ان میں تبدیلی کی جانی چاہیے۔ اور دیکھیں کہ اگرچہ سیاسی پارٹیاں ہو سکتا ہے اس کو وہ بہت زیادہ مشکل سمجھے، لیکن جب سیاسی سسٹم کی آنرشپ 100% لوگ کر رہے ہوں گے تو یقیناً سیاسی پارٹیاں جو ہیں ان کی تائید و حمایت جو ہے اس میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا، اور کسی ڈکٹیٹر کو یا کسی شخص کو شارٹ کٹ کے ذریعے اقتدار پر قبضہ کرنے کا موقع نہیں ملے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں جب کبھی اقتدار پر شب خون مارا جاتا ہے، مارشل لا لگا دیا جاتا ہے، تو چونکہ میجورٹی سسٹم کو پہلے سے ہی آن نہیں کر رہی ہوتی، تو اس لیے ایسے غیر آئینی اور غیر جمہوری سسٹم جو ہے ان کو تائید و حمایت حاصل ہو جاتی ہے اور ان کی خاطر خواہ مخالفت نہیں ہوتی۔ لہٰذا ہمارے حکمرانوں، سیاستدانوں اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اس ایشو پر غور کرنا چاہیے اور اس کا حل نکالنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔